ने और मुझे हुक्म दिया कि भैया इख्तिताम पे कसम पढ़नी है। तो कसम मैं मुकद्दर तो नहीं पढ़ सकता, लेकिन शायर ने अपने आका की शान बयान करने के लिए कसम खाई, जगह जगह की कसम खाई। कहाँ कहाँ पहुंचा वो, कहता है कि मेरे कमली वाले की शान ही निराली है, शम्मे दिल नूरे नजरों करारे जां की कसम, शम्मे दिल नूरे नजरों करारे जां की कसम, जब कसम अजमत इंसान की कसम, निगह नाज की अंदाज मेहरबान की कसम, रूए जाना की कसम, खुसरवे खूबा की कसम, साजे हस्ती की कसम, सोजे जावेदा की कसम, दीदाए नम की कसम, जुम्बिशे निगाह की कसम, नगमाए मुर्गे नवासन ये गुलिस्तान की कसम, गुलो नसरीन की कसम, सुम्बुलो रहमा के दरख्त सुबह की कसम, रंगे गुलिस्तान की कसम, नूरे आबिद की कसम, ताबिशे रंदा की कसम, नादाए नीम शबियो शबे हिजरा की कसम, कसम, ताबिशे जौहरे आईनाए इरफान की कसम, माहू अंजू की कसम, लिजरे ताबा की कसम, हरम तैबा के हर शम्मे फरोजा की कसम, रोजे अव्वल की कसम, हश्र के मैदान की कसम, रब्बे हबली की कसम, मूसा के दामा की कसम, आबे शीरी की कसम, जन्नत रिजवान की कसम, हौजे कौसर की कसम, हूर की हिलमा की कसम, शब असरा की कसम, आदम इंसान की कसम, जहाँ जहाँ से वो गुजरे वहाँ वहाँ की कसम, शब असरा की कसम, आदम इंसान की कसम, बदले उल्फत की कसम, ऐद की पैमा की कसम, आदम आदमो नूह इब्राहीम सुलेमान की कसम, चश्मे मूसा की कसम, जलवाए जज़ा की कसम, इब्ने मरियम की कसम, यूसुफ किना की कसम, तौरात इंजील ज़बूर आया कुरान की कसम, यारे गार हजरत अबू बकर के ईमान की कसम, फारूक आज़म की कसम, सारे नुमाया की कसम, तैतरे शर्मो हया हजरत उस्मान की कसम, शेर हक मौला अली जाने बहरा की कसम, सब्ज़ गुंबद की कसम, नूरी कहकशां की कसम, जबल नूर की अरफात के मैदान की कसम, नूरो निकहत की कसम, बदम चरागा की कसम, सादिया ताई के उस वक्त मेहरबान की कसम, शुक्र ऐसा की कसम, बुज़रो सलमा की कसम, बुहरैरा की कसम, हजरत हसन की कसम, जामे वहदत की कसम, बादाए इरफान की कसम, इश्क़ करनी की कसम, फक्र के सुल्तान की कसम, अबू हनीफा की कसम, हिकमत दौरा की कसम, शाफ़ई मालिकी जो हम्बली फैज़ान की कसम, दाता हजवेरी की आत्मा की कसम, दाता हजवेरी की रिफ़त के आत्मा की कसम, गौसे आज़म की कसम, हिंद के सुल्तान की कसम, शरफ़ाई की कसम, जाने गुलसितान की कसम, दस्त बोटी की कसम, दीदाए हैरान की कसम, शाह सरहंद मुजद्दिद शाह खूबा की कसम, नक्शबंदी जहाँ जाने मुरीदान की कसम, शाह शहाबुद्दीन सोहरवर्दी ताबा की कसम, हजरत गंज शकर खुल्द आसिता की कसम, शाह कलियर की कसम, साबिर जाना की कसम, मीर खुसरो के निजाम, मेहर जरख्शां की कसम, शम्स तबरेज की, मंसूर के विज़ा की कसम, लाल शाहबाज के उस जज्बाए रफ्तां की कसम, बुअली शाह कलंदर महताबा की कसम, बाकी बिल्लाह की कसम, खाताए खाता की कसम, बाहू
سلطان کی قسم، عاشق یزداں کی قسم، رومیو سعدیو جامیو رضا خان کی قسم، قبلہ عالم کی قسم، جامع چشتیاں کی قسم، مہردی شاہ کی قسم، شاہ سلیمان کی قسم، اشرفی پیر کی، سمنان کے سلطان کی قسم، شان وارث کی قسم، چشم نگہباں کی قسم، شاہ بکلی کی صحابی کے آستاں کی قسم، شاہ بیداری کی قسم، صوفی مہران کی قسم، شاہ بہاؤالدین زکریا کے عرفان کی قسم، رکن اعظم کی قسم، والی ملتان کی قسم۔ یہ قسم کہاں تک میں پڑھوں اور کہاں تک آپ سنیں؟ قسم شاید خدا جانے کہاں گیا، کہاں گیا۔ وہ کہتا رہا کہ کہا کہ قمر الدین کی قسم، سیال کے میران کی قسم، کرما والے کی شرف پور کے فیضان کی قسم، شافعیاؤدین مدینے کے مہربان کی قسم، شاہ جماعت علی ہادی نگہبان کی قسم۔ کس دربار پہ گیا شاید؟ کس دربار پہ گیا؟ میں اپنے کرم فرماؤں سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں، اس لیے کہ بالکل مجھے اس طرح کھیل دیا تھا کہ ایک وقت میں ذرا دور چلا گیا تو پتہ چلا ساتھی ہمارے ساتھ نہیں کھڑے تھے، تو یہ ذرا جو کہ وہ سننے میں اتنے وہ مستدرک تھے کہ ذرا مجھے الجھن ہو رہی تھی، اس لیے اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں، بڑی مہربانی۔ شاید قسم کھاتا رہا، قسم کھا دیکھا کہ اس نے اختتام کیا کربلا جانا، کربلا شاید پہنچا کربلا۔ اس نے کہا کہ ڈھلتے سورج کی قسم، گرد کارواں کی قسم، روز عاشور کی پرسوز داستاں کی قسم، نظم عالم کی قسم، گردش دوران کی قسم، جو کیا شاہ نے حر پر اسی احسان کی قسم، مسلموں اون و محمد مہتابہ کی قسم، ام لیلا کی قسم، فضائے شاداں کی قسم، بنی ہاشم کے قمر لال بدخشاں کی قسم، غازی عباس علمدار نگہباں کی قسم، حسن اکبر کی قسم، نازش خوباں کی قسم، حلق اصغر کی قسم، قاسم گریاں کی قسم، بی بی صغرا کی قسم، بھائی کے ارمان کی قسم، آج سوگاں کی قسم، شام کے زنداں کی قسم، جیسے خیموں کی قسم، روتی ہوئی ماں کی قسم، بی بی زینب کی قسم، وارث قرآن کی قسم۔